बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान पर हमलों के बाद ईरान की जवाबी कार्रवाइयों में मिडल ईस्ट के ममालिक में बार बार धमाके की आवाज सुनी जा रही है। लेकिन अमेरिका और इसराइल अपनी दुनिया की पूरी ताकत इकट्ठी करके ईरान में जो रजीम चेंज करना चाह रहा है, बज़ाहिर लगता है इसमें नाकाम हो जाएगा। ईरानी मीडिया ने इस बात का ऐलान कर दिया कि हफ्ते की सुबह इसराइल और अमेरिका के हमले के दौरान ईरान के सुप्रीम कमांडर खामनेई शहीद हो गए। सरकारी मीडिया ने भी इसकी तस्दीक कर दी। इसके अलावा उनकी बेटी, उनकी नवासी दामाद और दीगर वजीर दफा और दीगर लोग की शहादत की तस्दीक कर दी गई है। दूसरी तरफ नाज़रीन, जब रशिया, अमेरिका और इसराइल ने दुनिया के लेटेस्ट तैयारों से 400 तैयारों से और हजारों मिसाइल दागे, इस सिलसिले में अमेरिकन मीडिया कुछ और दावे कर रहा है, ईरानी मीडिया कुछ और कर रहा है, अल जजीरा कुछ और कर रहा है, और बैनुल अक़वामी अमूर के माहिरीन का ख्याल है कि अमेरिका अपनी पूरी ताकत और इसराइल पूरी ताकत और इंटेलिजेंस बेस पर जो उनकी इंफॉर्मेशन थी उनको लेने के बाद भी वो कामयाब नहीं हो सका। जो चाह रहे हैं, खामनेई की शहादत के बाद जिस तरह लाखों करोड़ों लोग ईरान में बाहर निकले और ईरान की मौजूदा क़यादत ने कहा कि अमेरिका को ऐसा और इसराइल को जवाब देंगे कि मुद्दतों वो याद रखेगा। ये नहीं हो सकता कि अमेरिका की ख्वाहिश पर ईरान उनकी गुलामी कबूल कर ले। दूसरी तरफ नाजरीन, ये भी कहा जा रहा है कि अब ईरान की जो 88 के करीब शूरा है अपने नए अमीर का इंतखाब करेगी, और नए अमीर उनके खामनी के अलावा नौजवान हैं, जज्बाती हैं। वो पहले बुजुर्ग थे, तकरीबन 87 उनकी उम्र थी। उन्होंने शहादत से पहले कहा, जो प्रोपोगंडा कर रहे थे वो किसी महफूज मकाम पर चले गए जहां रिहाइशगाह थी, और उनकी एक कुरान की आयत कर रही है कि मैं शहादत के लिए तैयार हूं। इसका मतलब है कि अमेरिका ने जो खौफ और इंटरनेशनल मीडिया के जरिए प्रोपोगंडा किया था कि उनके वो सुप्रीम कमांडर जिन्हें शहीद कर दिया गया ईरानी मीडिया के मुताबिक, वो उनको ईरान को अमेरिका को उसमें नाकामी हुई और अब अमेरिका को खौफा जवाब ना दे। जबकि यूएनओ ने और ओआईसी ने फॉर्मेलिटी पूरी की। रशिया ने इस मौके पर, चीन ने बाशगाफ लफ्जों में कहा, अमेरिका और ईरान ने दुनिया को तीसरी जंग की तरफ धकेला और अमेरिकन जारियत दुनिया के एक बड़ी तबाही के दहाने पर ले जा रहा है। ईरान के नाज़रीन, आज जो मनाजर अल जजीरा और दूसरे मीडिया ने देखे, ईरान में सुप्रीम लीडर खामनेई के लिए सोगवारों का इतना बड़ा इज्तिमा जाहिर करता है कि इस मुल्क में रजीम चेंज आसान नहीं होगी। अमेरिका ने इनको निशाना बना कर इनको ऐसा हीरो बना दिया है कि अवाम रजा शाह और दीगर को कभी कबूल नहीं करेंगे, और अमेरिका की ये साजिश कामयाब होती नजर नहीं आती। ताहम दूसरी तरफ ईरान ने जो वापस इसराइल पर हमले किए, तेल अबीब पर गूंज उठा। अमेरिकन लेटेस्ट टेक्नोलॉजी उन्हें बचाती रही, लेकिन ईरान के जवाबी कार्रवाई पर जहां अमेरिकन बेस थे, यूएई हो, मिस्र हो, दुबई हो, सऊदी अरब हो, दोहा हो, दीगर ममालिक के इस्लामी ममालिक पर भी होने वाले हमलों की पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक ने मजम्मत किया। लेकिन सवाल तो ये है कि यकीनन इस्लामी ममालिक को आपस में बैठना चाहिए। यूएई तो बिल्कुल बेकार और रफ चक्कर हो चुकी है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने मसले वस्ता के हालात पर इजलास में अमेरिका की सख्त मजम्मत की है, लेकिन शायद अमेरिका को रोकने वाला कोई नहीं। रशिया ने भी अमेरिकी हमले को तीसरी जंग की तरफ कहा और चीन ने भी खुल के मजम्मत की है, लेकिन अमेरिका अपनी इस दोस्त धांधली से पीछे नहीं हट रहा। सऊदी अरब,
یو اے، یمن اور دیگر ممالک، کویت نے اسے مذمت کہا، اور انہوں نے کہا کہ ہم بھی جوابی کارروائی کریں گے۔ لیکن سوال تو یہ ہے، مسلمان آپس میں اکٹھے کیوں نہیں ہوتے؟ یو اے کس مرض کی دعا ہے؟ امریکن میڈیا یہ بھی دعویٰ کر رہا ہے، بعض جگہ یہ اسے بظاہر پروپوگنڈا کیا جاتا ہے، لیکن امریکن میڈیا کر رہا ہے کہ اسرائیل اور سعودی عرب کے کچھ لوگ دعوے ہیں ان کے، میں اس کو حقیقت نہیں کہہ رہا، کہ مجبور کیا کہ حملہ کرنے کا، لیکن امریکہ ایک مکار اور ایک عیار ہے۔ ایک سال پہلے بھی اس نے کہا کہ ایٹمی طاقت بنا رہے ہیں، اور اب خود کہتے ہیں ایٹمی طاقت نہیں، ایٹمی طاقت ہوتی تو ایران جواب دیتا، لیکن ایران نے کہا کہ وہ اپنے سپریم کمانڈر خامنئی کی شہادت کا امریکہ اور اسرائیل سے ایک ایک جواب لیں گے، اور آخری دم تک شہادت تک لڑتے رہیں گے۔ ان کی شہادت کے جو الفاظ ہیں ان کے سپریم کمانڈر خامنئی کے، انہوں نے کہا کہ مسلمان کے لیے شہادت ہی جذبہ ہے۔ لیکن دوسری طرف ناظرین، پاکستان کی عجیب سی خاموشی ہے۔ اس موقع پر رشیا کے پیوٹن نے کہا ہے کہ ایران نے اپنی ذمہ داریاں پوری کی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے معاہدہ پھاڑ دیا۔ یورپ نے پھر بھی ایران سے مطالبہ کیا کہ وہ معاہدے کے وفادار رہے۔ ایران ایک ایسے معاہدے کا پابند کیوں کرے جسے مغرب نے خود ترک کر دیا؟ ناظرین، ایک طرف تو یمن کے لوگوں نے کہا کہ معاہدہ مذاکرات کے قریب ہو چکا تھا، مذاکرات ختمی شکل پہنچ رہے تھے، لیکن امریکہ نے اور اسرائیل نے اس کی وائلیشن کی۔ مذاکرات، ایران تمام مذاکرات مان گیا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ مغربی ایٹمی طاقت ایران کا امریکہ کا ایک بہانہ تھا، دراصل رجیم چینج نشانہ تھا۔ کٹ پتلی یہ امریکہ ہر ملک میں اپنے حکمران بناتا ہے، اور کئی ممالک میں بنایا، اور پھر اس حملے پر ناظرین پاکستان میں بھی سخت تشویش کی لہر دوڑ رہی ہے۔ جیسے ہی سپریم کمانڈر خامنئی کی شہادت کی خبر آئی تو پاکستان کیا دنیا بھر میں پروٹیسٹ شروع ہو گئے۔ کراچی میں ہونے والے پروٹیسٹ میں بعض میڈیا نے کہا 9 سے 8 ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ اسلام آباد، لاہور، کراچی اور ملک کے پاکستان سمیت دیگر ممالک میں امریکہ کی اس ہم نہیں ایران پر حملے کے خلاف سخت پروٹیسٹ ہوئے ہیں، اور پاکستانی حکومت سے مطالبہ کیا کہ موقف کیا جائے۔ کل کو ایک طرف تو بھارت افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی کروا رہا ہے، دوسری طرف پاکستان میں اگر اسرائیل نواز حکومت لائی گئی اور دوسری طرف پاکستان افغانستان سے لڑے گا تو پاکستان ایٹمی طاقت ہے، اور بلوچستان کے بارے میں بھی اسرائیل میڈیا نامناسب گفتگو کر چکا ہے۔ اب پاکستانی حکمرانوں کو دیکھنا ہے کہ وہ ملکی مفاد میں فیصلہ کرے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جس نے دنیا کا امن تباہ کیا، جسے بورڈ آف پیس میں شامل ہے، نوبل امن کے نامزد کیا، وہ کیا آنے والے دنوں میں جیسے کہ بھارت کے پرائم منسٹر نریندر مودی اسرائیل گئے، ان کے ساتھ مل کر خدا نہ خواستہ پاکستان کے خلاف سازش نہیں کر، لیکن پاکستان یاد رکھے پاکستان کی فضائیہ فوج اور عوام اپنے چپے چپے کی حفاظت ہے، لیکن اس موقع پر مڈل ایسٹ کے مشرق وسطیٰ کے ممالک کو ایک ہونا ہوگا۔ اگر وہ وہاں اپنے بڑے ہدف کر چکا ہے تو پاکستان بے سکا بھی کسی بھی قیمت پر، امریکہ ہمدرد نہیں ہے، وہ استعمال کر رہا ہے۔ خود یورپی یونین اس کا ساتھ نہیں دے رہی بورڈ اور ہومر میں۔ اب یہ بات تو کنفرم ہو گئی، جس طرح ایران نے جوابی کارروائی پر اب امریکہ چیخ رہا ہے کہ اگر ایران نے جوابی کارروائی کی تو پھر وہ حملہ کرے گا، جبکہ ہفتے کی صبح سے ہونے والے ایران کے جوابی کارروائیاں مختلف ممالک میں جاری ہیں۔ وہ اسرائیل کو بھی نشانہ بارہ تل ایبا پر بھی حملے کیے جا رہے ہیں، وہ اپنی محفوظ مقامات پر پہنچ چکے ہیں۔ دوسری طرف کراچی امریکن قونصلیٹ خانے کے سامنے بھی پاکستانیوں نے احتجاج کیا، لاہور میں، اسلام آباد میں کیا، جس میں توڑ پھوڑ ہوئی، اور کراچی میں ہلاکتوں کی اطلاع ہے۔ اقوام متحدہ میں پیوٹن کا اور چین کا وزارہ، لیکن امریکہ لگتا ہے دوسری طرف امریکہ نے امریکہ کی اس خلاف ورزی پر ایران نے آخری قطرے تک لڑنے کی گولی تک ادارہ کیا ہے۔ دوسری طرف پاسدار نے اقبال نے انباء حرمت بند کر دیا ہے، جس سے تیل کی ترسیل خاصی ڈسٹرب ہو گئی اور تیل کی قیمتوں میں بڑا اضافہ ممکن ہو سکتا ہے۔
नाज़रीन بعد जो मैं अल जजीरा, CNN, BBC और दीगर टीवियों पे देख रहा था बैठा कि लोगों का ख्याल है कि ईरान जिस तरह चाह रहा था जल्द हो, ये जंग 7, 8 और 10 दिन तक भी चल सकती है, क्योंकि ईरान की नई नौजवान क़यादत अपने सुप्रीम कमांडर आमने की शहादत का बदला लेने का अज़म कर रही है और इसराइल पर बार बार हमले किए जा रहे हैं। दुबई में, UAE में, दोहा में, मुख्तलिफ एयरपोर्टों पर, मुख्तलिफ मकामात पर जो भी है, और इसराइल पर भी हमले हैं, जबकि अमेरिका भी बार बार अपने कर रहा है। नाज़रीन ये तो बात कन्फर्म हो गई, अमेरिका की दहशत और खौफ हवा में रह गया। जब वो कह रहे थे हम नहीं, अपने महफूज मकाम से चले गया, वो उस घर में रहते थे, वहां ही शहीद हुए जहां वो रहते थे। उन्होंने जगह नहीं की। उन्होंने, जब उन्हें कहा गया अपना मकाम ईरानी मीडिया को, तो उन्होंने कहा मेरी उम्र इतनी हो गई है, मैं शहादत चाहता हूं। दूसरी तरफ नाज़रीन BBC ने भी कहा है कि पाकिस्तान इनकलाब ने हमलों की छठी लहर का आगाज कर दिया। मशरिक़ वस्ता के 27 अमेरिकी अड्डों पर हमलों का दावा किया गया है। इसराइल के तल नोफ एयर बेस और इसराइली फौज के कमांडर हेडक्वार्टर और एक बड़े दफाई सनती कम्प्लेक्स को भी निशाना बनाया गया है। इसराइल ने पहली दफा सायरन बजकर खुद को जाने बचाई है, लेकिन अमेरिका की सारी ये साजिश अब ये बेनकाब हो गई कि सिर्फ और सिर्फ एटमी पावर बनाने का ईरान बहाना था, रजीम चेंज निशाना था। रजीम चेंज तो गालबन और भी कई मुल्कों में की, क्या अमेरिका में कोई बंदा रजीम चेंज इस तरह कर सकता है? माने देखना यह है कि अब ईरान की नई शूरा मजलिस शूरा जो तकरीबन 88 अफराद पर नए अपने लीडर को करती है, ईरानी अवाम और बच जाने वाली क़यादत, जिसमें सैकड़ों लोगों को शहीद किया गया, स्कूल के बच्चों को शहीद किया गया, सुप्रीम कमांडर के नवासे बेटे, और इतनी शहादतें देने के बावजूद भी अवाम का जो जम्मे गफीर उनकी शहादत की खबर के बाद आए निकला। ऐसा लगता है कि ईरान इस जंग को लंबा ले जा सकता है। अमेरिका और इसराइल के जंगी त्यारे, लड़ाके त्यारे, लेटेस्ट मिसाइल सिर्फ उनके लिए ना काफी हैं। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव है, पाकिस्तान में होने वाले प्रोटेस्ट कि ये खुलकर बात करे। अमेरिका ने ईरान के खिलाफ ऑपरेशन में अपनी स्पेस फोर्स और एयरफोर्स और न्यूट्रल और लामी को तैनात कर दिया। क्या पाकिस्तान इस हालात में अमेरिका, ईरान, मिडल ईस्ट पर होने वाले कुवैत दीगर पे मजम्मत की, लेकिन अमेरिका का नाम लेके क्यों नहीं करते? इसराइल जो भारत का दोस्त है, पाकिस्तान पर जब भारत ने जंग की तो पाकिस्तान ने जवाब दिया और भारत को भागना पड़ा। इसराइल ने खुलकर भारत की सपोर्ट की। क्या खुदा ना खास्ता ईरान के बाद भारत और इसराइल मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ भी कोई ऐसी साजिश करता है? लेकिन पाकिस्तान के आईनी माहिरीन और दफाई तजियाकार कह रहे हैं कि पाकिस्तान पर अगर भारत ने हमले का सोचा भी तो वो भरपूर जवाब देंगे, और ये तस्वुर भी नहीं किया जा सकता कि वो इस तरह करे। दूसरी तरफ अमेरिका और इसराइल समझ रहे हैं कि कायद के ईरानी क़यादत कहती है कि वो समझ रहे हैं कि कायद के जाने से क़यादत खत्म हो जाती है। वो समझ रहे हैं कि करबला के वाकया के बाद कोई बेदारी बाकी नहीं रही। उन्होंने ईरानी माहिरीन का और अपने कहा एक सादत है, ऐसे में जो तकलीफ हमें हुई है, हमें चाहिए कि हम अपने गम को करबला के गम में जम कर लें। ये मुख्तलिफ ईरान के उलमा दीन कह रहे हैं। नाज़रीन दूसरी तरफ ये भी कहता है ईरान की जानिब से स्ट्रेटेजी हुर्मुज़ बंद होने की अहमियत पर अब अमेरिका और दीगर ममालिक की चीखें निकल रही हैं। तेल की किल्लत पैदा हो रही है। रशिया और चीन ने वादिया तौर पर कह दिया है कि अमेरिका की मनमानी तीसरी बड़ी जंग की तरफ जा रही है। ईरान अब दोबारा पासदाराने इनकलाब जवाब देने जा रहा है। मशरिकी वस्ता के हालात में UNO का इजलास और पाकिस्तान ने भी मिडल ईस्ट के ममालिक होने वाले की मजम्मत किया, लेकिन ईरान पे भी मजम्मत किया। लेकिन इस मौके पर अमेरिका और इसराइल का खुलकर नाम लेना चाहिए कि ये ममालिक दुनिया भर में खतरे की अमेरिका की पॉलिसी है, दूसरी जंग के अजीम है, और पाकिस्तान के साथ मिलकर क्या इसराइल और भारत कोई शरारत कर सकता है? नाज़रीन बाज आईने जो ईरान के अमूर के एक्सपर्ट हैं वो कहते हैं
امام علی خامنہئی نے سوچ سمجھ کر اس شہادت کا انتظار کیا جسے اسرائیلی منصوبہ ساز اسلامک رجیم کا خاتمہ سمجھ رہے تھے۔ انہیں پتا تھا، اس لیے انہوں نے اپنی محفوظ مقام گاہ پر جانے سے انکار کر دیا۔ اسی لیے شاید امام علی خامنہئی نے اپنی شہادت سے زندہ کر دیا ہے۔ اگلے 48 گھنٹے بڑے اہم ہوں گے کہ اگر اسرائیل اور امریکی فوجی خلیجی ایئرپورٹس کو محفوظ نہ بنا سکے تو امریکہ یہ جنگ بند کرنے کے لیے دباؤ بڑھ سکتا ہے، کیونکہ امریکہ دور ہے، اس کا مجال نہیں ہے، اور ایران نے جن ملکوں میں امریکن بیس ہے یہاں وہ بھی ہمارے اسلامی ممالک کا UAE، ہمارا ایک بہتر تو یہ ہوگا کہ اس ملک کو اس جنگ کو یہی روکا جائے، اسلامی ممالک آئیں۔ رشیا اور چین کو مزید کھل کے ایران پر حملہ کرنے کی، جب یمن کہہ رہا ہے کہ صلح ہو چکی تھی، اسے جواب طلب کرنا چاہیے۔ لیکن جیسے کوئی بڑا تلنگا بدماش کسی زمین پر قبضہ کرتا ہے اپنے فرنٹ مینوں کو بھیج کر، پھر پورے آ کے قبضہ کر کے کرتے ہیں، کیا امریکہ کی یہ منہ زوری ڈونلڈ ٹرمپ نے وینزویلا پر بھی یہی کیا؟ جہاں معدنیات ہو، تیل ہو، جہاں ذخائر ہو، اسی ملک پر حملہ کیوں ہوتا ہے؟ ناظرین، کیا پاکستان اس موقع پر بڑی اہمیت ہے اس ریجن میں؟ اگر خدا نہ خواستہ ایران کو نقصان ہوتا ہے تو واحد پاکستان ملک ہے جس کی ایٹمی پاور ہے، جس کا بادی النظر میں بعض بین الاقوامی امور کے مشاہد حسین، ڈاکٹر ملیحہ لودھی اور دیگر لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھارت اور اسرائیل آئندہ نشانہ پاکستان میں سوچے گا، لیکن پاکستان کی فوج اور پاکستان کی فضائیہ اور نیوی دنیا کی بہترین ٹاپ کلاس 5 ملکوں میں ہے۔ ایسے میں پاکستان میں ہونے والے فسادات اور دیگر ممالک میں جو ایئر بیس بند کر دی گئی ہیں، ایک بڑا بحران پیدا ہو رہا ہے۔ لگتا ہے کہ امریکہ کو روکنے کے لیے امہ کو ایک ہونا ہوگا، UAE کو ایک ہونا ہوگا۔ اقوام متحدہ کی اجلاس تو طلب کیا گیا، لیکن شاید امریکہ بین الاقوامی قوانین کو نہیں مانتا، جیسے پاکستان میں کچھ لوگ آئین اور قانون کو نہیں مانتے، عدالتوں کی آزادی کو نہیں مانتے، اور لیکن پاکستان کی اہمیت اس ریجن میں ہوتی جا رہی ہے۔ ایرانی انقلاب کو سینچنے والے مزاحمت اور استقامت کا پیکر طاغوت اسر کی آنکھوں میں کھٹکنے والا بوڑھا شیر پورے قد کے ساتھ مقتل میں کھڑا رہا۔ ناظرین، بعض لوگ امریکن صدر کی سپریم کمانڈر کی شہادت کو بہادری کا ایک کہہ رہے ہیں، لیکن اس موقع پر اسلامی ممالک کو UAE کو آپس میں ایک ہو کر امریکہ اور اسرائیل کو جواب دہ ہونا ہوگا، ورنہ ہو سکتا ہے ایران اس ریجن میں کے بعد پاکستان پر میلی آنکھ اٹھائے، پاکستان میں ہونے والے مظاہرے اور UAE میں ہونے، سعودی عرب، UAE مصر میں ایرانی جواب اور اسرائیل میں ایرانی جواب بتا رہے ہیں کہ آج رات بھی اہم ہے۔ لمحہ مع لمحہ کی صورتحال آپ تک آگاہ کی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اس تیسری جنگ عظیم کو روکنے کے لیے پوری دنیا کے ممالک کو، امریکہ کو اور اسرائیل کو روکنا ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔